सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। नाजरीन, इल्म की दुनिया के सेगमेंट कामयाबी की दुनिया में खुश आमदीद। हिचकी आती है और इंसान दुनिया में आ जाता है, एक कोने में पैदा होता है और उसके बाद यूं ही सिलसिला चल निकलता है और रिज़्क़ की तलाश में दर दर फिरता है। और एक जगह पर जहाँ पैदा होता है, पता नहीं फिर कहाँ पर जाकर उसका आखिरी वक्त आता है और इंसान इस दौरान बहुत तगदो करता है और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मराहल से गुज़रता है। इन तमाम मराहल को तय करने वाले आज एक मेहमान शख्सियत जो हमारे साथ मौजूद हैं, साजिद नामूस साहब, टीवी टुडे सैटेलाइट चैनल के डायरेक्टर प्रोग्रामिंग और न्यूज़ हैं। आज हम इनसे बात करेंगे कि कुनरी पाक सिंध का एक इलाका जहां पर इनकी पैदाइश हुई, उसके बाद इन्होंने रोशनियों के शहर कराची में जाने की बजाय लाहौर शहर का क्यों इंतखाब किया और इनका ये सफ़र कैसा रहा। बहुत शुक्रिया नवीद साहब आपका। मेरा ताल्लुक़ तो सिंध से है, कुनरी से। कराची जाने का फ़ैसला मेरे हाथ में था नहीं और लाहौर में अपनी मर्ज़ी से आया नहीं। 8वीं क्लास तक तो मेरी एजुकेशन वहीं पे थी, कुनरी में पढ़ता रहा। डिस्ट्रिक्ट उमरकोट है, ज़िला सिंध, सूबा सिंध का इलाका है। वहाँ से यहाँ पे एक मीडिया वर्कशॉप हुई थी 1998 में पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर। तो मुझे शौक़ बहुत था अखबारात पढ़ने का। ये नहीं पता होता था कि अखबार जो पढ़ना है, इसको जो बनाने वाले सहाफ़ी हैं और इदारे को मीडिया हाउस कहते हैं। बस अखबार पढ़ने की हद तक शौक़ था और हर चीज़ पढ़ने की हद तक शौक़ था, जो भी पढ़ने को मिल जाए। तो मैं उस मीडिया वर्कशॉप में शिरकत के लिए आया, लाहौर आया। वो वर्कशॉप जो है वो इस्लामी जमीयत तलबा ने करवाई थी। तो मैं 8वीं क्लास में था जब उस वर्कशॉप में शिरकत के लिए आया। उस वर्कशॉप में शिरकत के लिए पूरे पाकिस्तान से 60 के करीब लोग आए थे। उनमें से जामिया कराची, NED यूनिवर्सिटी, पेशावर कैंपस, कोयटा यूनिवर्सिटी, मुख्तलिफ हर बड़े तालीमी इदारे से एक नौजवान था। मैं भी था मैं सबसे कम उम्र, लेकिन था मुझे शौक़। तो 2 दिन की वर्कशॉप हुई। उसमें अल्लाह करी की रहमत करे डॉक्टर मुगीसुद्दीन शेख, शफीक जालंधरी साहब, ज़ुबैर मंसूरी साहब और बाकी बहुत सारे असातिज़ा कराम जो थे, उनसे हमने लेक्चर्स से इस्तिफ़ादा किया। 2 दिन की वर्कशॉप के बाद उसमें कंपटीशन हुआ। उस कंपटीशन में मेरी पहली पोजीशन आई। तो बस आके मैं चला गया, पहली पोजीशन आई, ठीक है, घर चला गया। 2 माह के बाद जमीयत के जो सेंट्रल ऑफिस है लाहौर में है, वहाँ से मुझे कॉल आई कि आप जमीयत की मीडिया वर्कशॉप में आए थे। मैंने कहा यस। कहते आपकी पहली पोजीशन थी। मैंने कहा जी। कहते आपको लाहौर शिफ्ट कर दिया गया है, आप लाहौर में आके रहेंगे भी, पढ़ेंगे भी और काम भी। वाह। तो कराची जाने का फ़ैसला मेरे हाथ में था नहीं, लाहौर में आया नहीं अपनी मर्ज़ी से। इस तरह से लाहौर। आप में वो कौन सी खूबियाँ हैं जिनको आप वजह समझते हैं कि जो आपको इस मुकाम तक लाई हैं? देखिए, खूबियों के सर पे आप दुनियावी लिहाज से, खूबियों के सर पे दुनियावी लिहाज से किसी डेजिग्नेशन पे नहीं पहुंच सकते। ये मेरी राय है, आप इख्तलाफ राय कर सकते हैं। किसी भी दुनियावी लिहाज से इदारे की या किसी भी पोजीशन पे होना, इसका कतई नज़र मतलब ये नहीं है कि आपके अंदर अल्लाह ने बहुत सारी खूबियाँ रखी हैं जिसकी वजह से नवाजा गया है। इसका कतई ये मतलब नहीं है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कुछ ऐसी खूबियाँ अल्लाह की तरफ से हों जो एक अच्छे इंसान के लिए तो ज़रूरी है। एज ए प्रोफेशनल उसका होना ना होना ही ज़्यादा अच्छा है। बहुत सारी चीज़ें, वैसे देखिए ना, सच बोलना एक बहुत अच्छी बात है। प्रोफेशनल कैरियर के अंदर सच हज़म नहीं होता। आपको खामोशी के नाम पे, हिकमत के नाम पे खामोश होना पड़ता है। आप सच नहीं बोलते, आप नाम हिकमत का देते हैं, लेकिन आप होते गूंगे शैतान हैं उस वक्त। आप कहते हैं यार मैं हिकमत की वजह से खामोश रहा, हालांकि वहाँ बोलना चाहिए था आपको। आपने गूंगे शैतान का रोल अदा किया। तो देखिए, अगर जो खूबियाँ हैं किसी भी कैरियर में जो चाहिए, उसके लिए इन खूबियों का कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक अल्लाह की ब्लेसिंग है, अल्लाह की रहमत है। क्योंकि जिस सीट पे आप बैठे होते हैं उसके तकाजे कुछ और होते हैं, आपका किरदार और आपकी खूबियाँ कुछ और होती हैं। तो ये 2 इंटायरली डिफरेंट चीज़ें हैं। ये मेरी राय है। आपको एक अच्छा खासा वक्त हो गया है, काफ़ी उम्र गुजर गई मीडिया में। आपकी शख्सियत से या आपके अमल से कितने लोग इस वक्त फील्ड में या दीगर इदारों में कामयाब हैं जिनका कामयाबी की वजह आप बने हों? अगेन जी, मैं रिपीट करूँगा, मेरी वजह से तो शायद कोई कामयाब ना हुआ हो, लेकिन मैं एक चीज़ जो मेरे लिए बायस से तस्कीन और खुशी का ज़रिया है वो ये है
کہ میں نے کیریئر کا آغاز کیا 2005 میں اپنا ٹی وی سے. تو اس وقت جیو ARY تھے, تیسرا چینل اپنا ٹی وی تھا, پنجابی کا تھا. جاب لینا اٹ سیلف کام تھا اور آپ سیلیبریٹی کا احساس ہوتا تھا جب آپ ٹی وی چینل میں کام کرتے تھے. تو میں رپورٹنگ میں تھا اور موسٹلی لوگ جو ٹی وی چینل میں تھے اخبارات سے تھے. تو مجھے اتنا یاد ہے کہ میں رپورٹنگ میں تھا اور میں جس سے کچھ بھی سوال کرتا تھا اپنے سینئر سے, سب ایوائڈ کرتے تھے بتانے سے کہ یار اس کو بتا دیا. وہ عدم تحفظ کا شکار ہوتے تھے, اس کو بتا دیا تو بتانے کا مقصد ہے گھوڑے کی گھاس سے دوستی ہو گئی, لائک وہ یہ سمجھتے تھے. تو مجھے وہ فیز آج بھی یاد ہے. میں نے اس وقت ایک چیز, آپ کہہ لیں شعوری طور پہ تو نہیں, لیکن ایک طے کر لی تھی کہ اگر کبھی وقت ملا, اللہ نے موقع دیا, تو یہ کام کبھی اپنے جونیئر کے ساتھ نہیں کروں گا. اور پھر یہ وقت مجھے ملا اور سٹل مل رہا ہے الحمدللہ. یہ وقت مجھے ملا 2009 سے لے کر 2017 اور 18 تک, 8 سے 9 سال مجھے یہ وقت ملا دنیا ٹی وی کے اندر. میں اسائنمنٹ پہ تھا وہاں پہ, تو وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں انٹرنشپ پہ لوگ آتے تھے. تو میں یہ دعویٰ تو نہیں کر سکتا, لیکن مجھے فخر ضرور ہے, میں شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے ہاتھ سے اس وقت میڈیا کی ایک بہت بڑی لاٹ وہ ہے جو میرے ساتھ کام کرتی رہی, یا میں جب اسائنمنٹ ہیڈ تھا تو براہ راست جو اپنے تئیں مجھے استاد کہتے ہیں, لیکن وہ بہت باصلاحیت اور ذہین لوگ تھے اور ہیں, جو مختلف چینلز کے اندر اس وقت کام کر رہے ہیں اور بڑی تعداد کے اندر ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ میرے لیے ایک بہت خوشی کی بھی بات ہے اور یہ ایک اللہ کی طرف سے ہوا ہے. کیا آپ کے خیال میں میڈیا اپنی ذمہ داری نبھا رہا ہے؟ قطعاً میڈیا نے, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اس وقت میڈیا مروجہ جو صحافت کے اصول ہے اس پہ کام کر رہا ہے تو قطعاً نہیں. اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ میڈیا اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہے تو کسی صورت میں کبھی بھی نہیں نبھا سکا, نہ ہی نبھا رہا ہے. اور اس وقت 2018 کے ایرا کے بعد, PTI کے دور کے بعد, تو میڈیا تو ہومیوپیتھک سا ایک رہ گئے ہیں جس کے اندر کہیں سے کمانڈ آتی ہے کہ اتنی بات کہنی ہے اور اس طرح سے کہنی ہے, کہہ دیتے. اس سے پہلے بھی اسی طرح تھا, لیکن اس وقت ذرا سختی کم تھی, اب سختی زیادہ ہے. تو میں تو قطعاً اس سے اتفاق نہیں کرتا کہ میڈیا اپنی ذمہ داریاں پوری کر رہا ہے. کیا آپ کی زندگی میں کتب بینی اہم ثابت ہوئی ہے؟ بہت, الحمدللہ. بلکہ میں آپ کو بتاؤں, یہ دیکھیے دفتر کے اندر بھی میرے پاس کتابیں موجود ہیں اور گھر کے اندر بھی الحمدللہ موجود ہیں. ایک جو میرے لیے سب سے خوشی کی بات ہے, اس وقت شاید دور بھی تھا, لوگ پڑھنے کا رجحان بھی تھا اور جمعیت میں ایک بہت سکھایا بھی جاتا ہے پڑھنے کے حوالے سے. تو بک فیئر ہوتا تھا پنجاب یونیورسٹی کے اندر, میں سال میں پیسے اکٹھے کرتا تھا اور تیسرے دن کا انتظار کرتا تھا اور سیکنڈ فیز کا انتظار کرتا تھا. تیسرے دن سیکنڈ فیز جو ہوتا ہے بک فیئر کا, اس میں عمومی طور پہ قیمتیں 60% تک ڈسکاؤنٹ پہ چلی جاتی ہیں. تو میں سال بھر میں فہرست مرتب کیا کرتا تھا کون سی کتب سے لینی ہے, بجٹ کتنا ہوگا میرا, کتنی کتابیں آ جائیں گی, تو میں لیتا تھا. اور میرے پاس وہی چیزیں ہیں اور میرا خیال ہے جو تھوڑا بہت شعوری طور پہ مجھے کچھ سمجھنے کی جو ایک فہم آیا ہے وہ کتب سے ہی آیا. اپنی چند پسندیدہ کتابوں اور موویز کے نام بتائیے جو نوجوانوں کو لازمی دیکھنی چاہیے. نوجوانوں کو تو قطعاً میں سجیسٹ نہیں کروں گا, میرا ٹیسٹ تو انٹائرلی ڈفرینٹ ہے اور میں تو موڈ کے لحاظ سے چیزیں دیکھتا ہوں. خوش ہو تو کامیڈی دیکھ لوں گا, اگریسو ہو تو ایکشن دیکھ لوں گا, بارش ہو رہی ہے تو رومانس دیکھ لوں گا. تو میرا تو قطعاً یہ سجیسٹ نہیں کروں گا. ہاں, بکس کے اندر میری ایک رائے ہے کہ آج بھی اگر آپ بھی, ویسے تو اشفاق صاحب سے لے کے واصف علی واصف صاحب تک اور باقی جتنے بھی ہمارے ہیں, لیکن ایک سجیسٹ میں ضرور کروں گا دنیاوی لحاظ سے اور دینی لحاظ سے. آج کے دور میں دین کا صحیح فہم ہونا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے آپ پہ. آج کے دور میں اگین رپیٹ کروں گا, عمل آپ کا جتنا بھی ہے, دیکھیے یہ تو اللہ کی دین ہے اور آپ کی کوشش ہے, دین کا صحیح فہم ہونا یہ اللہ کی آپ پہ بہت بڑی رحمت ہے. اور آپ چاہتے ہیں کہ دین کا صحیح فہم آئے تو سید ابوالعلا مودودی کو لازمی پڑھیے, یہ میری رائے ہے. نوجوانوں کے نام آپ کوئی اور پیغام دینا چاہیں گے؟ دیکھیے ایک ویسے تو کتابی سا جملہ ہے, لیکن میں بتائے دیتا ہوں جو اپنے تجربے سے مجھے سامنے آیا ہے. ایک جگہ لیکچر تھا, وہاں پہ بات ہو رہی تھی, تو میں نے کہا کہ یار زندگی میں کام وہ کریں, ہم سب بھی سنتے ہیں کہ کام وہ کریں جو آپ کا شوق ہو, شوق کو ذریعہ معاش بھی بنائیں. اب مسئلہ یہ ہے,
शौक का क्राइटेरिया क्या है, कैसे पता चलेगा ये मेरा शौक है। शौक तो हमें मूवी देखने का भी है, शौक तो एक्टिंग का भी है, सोने का भी है। और सोने का तो खैर कौमी शौक है हमारा। तो शौक तो हमारा ये भी है कि यार मैं सिंगिंग बहुत अच्छी कर लेता हूँ, लेकिन मसला ये है कि शौक का आपको पता कैसे चलेगा कि ये चीज़ आपके शौक है या आपका टेस्ट है। एक सिंपल सा फार्मूला बता देता हूँ। जो काम करते हुए आपको थकावट ना हो, जो काम करते हुए आप घड़ी को ना देखें, आप समझ जाएं कि ये आपका शौक है। बस जिस दिन आपको ये पता चल गया कि इस काम को करते हुए मुझे थकावट नहीं होती, वही आपका ज़रिया माश भी होना चाहिए, और उसी काम को ज़रिया आप अपने पेशा, अपना कैरियर के तौर पे लेना। नाजरीन, आज आपने देखा कि साजिद नमूज साहब ने आपके साथ चंद मखसूस बातें शेयर की। अगर आप इनको फॉलो करें और कोशिश करें कि अपना वो शौक़ दरियाफ़्त कर लें जिसको करते हुए आप थकते नहीं हैं, आपको किसी तरह की बोरिंग फील नहीं होती, ताकि आप उसमें मज़ीद काम करके आगे कामयाबी की दुनिया में दाखिल हो सकें। आपके लिए किसी नए एपिसोड में नई शख्सियत के साथ हाज़िर होंगे। फ़िलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।